इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। देखिए कितनी खूबसूरत बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो खुद कह रहे हैं कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु, कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते क्या करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाजिल करते हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद व सलाम भेजो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि आप, हजरत अनस की रवायत है कि वो कहते हैं कि कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी औलाद, अपने वालिदैन और बाकी तमाम लोगों से ज्यादा मुझसे मोहब्बत ना करे। देखिए कितनी बड़ी बात है, क्योंकि इस वक्त तो बात हो रही है ना, देखिए आप लोग जो भी प्रोग्राम सुन रहे हैं या बाद में भी डेफिनेटली सुनते रहेंगे, आप ये देखिए कि ये क्राइटेरिया जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, उस पे हमें ये सोचना है कि क्या हमारे दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जगह है कि हम अपने वालिदैन, अपनी औलाद, अपने जानने वाले हर इंसान से ज्यादा हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, तो तभी हम मोमिन होंगे। और फिर एक और हदीस मैं आपसे शेयर करती हूँ कि हजरत अबी बिन काब फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मैं आप पे कसरत से दरूद भेजता हूँ, और मैं ये चाहता हूँ कि आप मुझे ये बताएं कि मैं अपनी दुआ का कितना हिस्सा दरूद के लिए रखूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जितना तुम चाहते हो। तो उसने फिर हज़रत काब कहते हैं कि मैंने कहा कि क्या मैं 1/4 हिस्सा जो है अपनी दुआ का वो मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छा करोगे, लेकिन अगर तुम इससे भी ज्यादा कर सको। तो कहते हैं कि मैंने कहा कि ओके, फिर मैं हाफ हिस्सा जो है, निस्फ हिस्सा जो है वो मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छा करोगे, लेकिन अगर तुम इससे भी ज्यादा कर सको। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने क्या कहा था कि मैं 2/3 हिस्सा जो है वो मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया कि अच्छा करोगे, लेकिन अगर इससे भी ज्यादा पढ़ सको। तो फिर अभी जो काब हैं, अबी बिन काब कहते हैं कि मैंने कहा कि या रसूलल्लाह, मैं अपना पूरा वक्त दुरूद शरीफ पढ़ता रहूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तेरे लिए, तेरे दुनिया के जो गम हैं, परेशानियां और मुसीबतें हैं, ये उनके लिए काफी हो जाएगा। और फिर इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तेरे गुनाह के लिए, जो भी तू गुनाह करेगा उसकी बख्शिश का बायस बनेगा। ये तिरमिज़ी की हदीस है। और अब देखिए इसी तरह से, क्योंकि हम लोग जब भी ये अपना लेक्चर तैयार कर रही होती हूँ, तो कोई भी ऐसी बात जो आती है, क्योंकि आज जुमा भी था और दुरूद शरीफ हम लोग बहुत ज़्यादा भी पढ़ते हैं, वैसे तो हर रोज़ ही पढ़ते हैं, लेकिन एक जुमे की वजह से थोड़ा सा और भी ज़हन में आता है कि हमें और ज़्यादा पढ़ना चाहिए। तो फिर मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा आपको हदीस शेयर करती हूँ। जब भी हम ऐसी हदीस पढ़ते हैं तो फिर हमें शौक भी ज़्यादा आता है, फिर हम इट्स जस्ट अ रिमाइंडर कॉल। अभी हम हदीस का कोर्स कर रहे हैं, तो उसमें मिशकातुल मसाबी में मैं कुछ वज़ू के बारे में पढ़ी थी। तो आई जस्ट वांटेड टू शेयर विद यू ऑल के, क्योंकि वज़ू एक ऐसी चीज़ है कि स्पेशली जब हम जॉब पे होते हैं तो हमें ये होता है कि उस वक्त वज़ू करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, या कभी शादियों पे गए होते हैं तो उस वक्त भी हमें लगता है कि पूरा तैयार होते हैं, मेकअप किया होता है, तो वज़ू मुश्किल होता है। और आपने अक्सर ये भी बात सुनी होगी, तो लोग कहते हैं अगर वज़ू ना करना होता ना तो मैं फिर पूरे 5 वक्त की नमाज पढ़ती। लेकिन क्योंकि जब हम ऐसी हदीस पढ़ते हैं जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू की अहमियत को बताया, तो फिर हमारा ये दिल होता है कि नहीं, कुछ भी हो हमने वज़ू तो करना ही करना है, क्योंकि इतना अजर उसका। क्योंकि अबू हुरैरा कहते हैं कि जब कोई मोमिन बंदा वज़ू करता है और जब वो अपना चेहरा धोता है, सबसे पहले ना अपना चेहरा जब वो धोता है तो उसकी सारे वो गुनाह जो उसकी आंख ने किए होते हैं वो सारे धुल जाते हैं उसके साथ। जब वो अपने हाथ धोता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसके हाथों के सारे गुनाह धुल जाते हैं। जब वो अपने पाँव धोता है तो उसके पाँव के सारे गुनाह धुल जाते हैं और वो बिल्कुल पाक और साफ हो जाता है। माशाल्लाह। देखिए, और फिर हजरत उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वुजू करने के बाद जब कोई ये दुआ पढ़ता है, सेकंड जो कलमा है ना, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और कई रवायात में ये आता है कि अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहरीन। तो जब ये पढ़ता है तो जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाएंगे, द डे ऑफ जजमेंट, और उसको 8 दरवाजों से आवाज दी जाएगी कि वो इस दरवाजे से अंदर दाखिल हो जाए।
कितनी खूबसूरत बात है। देखिए अगर सूरत कदर के बारे में आता है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, इसके बारे में आता है कि अगर वुजू करने के बाद आसमान की तरफ देख के ये सूरह पढ़ी जाती है तो उससे आंखों की बनाई जो है वो ठीक रहती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे, क्योंकि जब हम ऐसी बातें पढ़ते हैं, ऐसी हदीस को जानते हैं, तो फिर हमें कोई चीज़ मुश्किल नहीं लगती है और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे लिए आसान भी कर देते। अब देखिए यहाँ पे जो हमने पहले पढ़ा था, पहली हदीस में हम ये देख रहे थे कि आंखों के गुनाह चले जाते हैं, हाथ के चले जाते हैं, पाँव के चले जाते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं कि गुनाह दो तरह के हैं। जैसे यहाँ पे जिन गुनाहों की बात हो रही है वो गुनाह जो सगीरा गुनाह, छोटे गुनाह है ना, लेकिन कबीरा गुनाह जो है वो जब तक हम तौबा ना करें तो वो माफ नहीं होते। तो हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौबा भी तो देखे कितनी आसान है कि आपने 2 रकात नमाज नफल पढ़े, अल्लाह सुब्हानहू तआला से अहद किया कि या रब्बुल आलमीन जो गुनाह हो गए इसके बाद मैं अब ये नहीं करूंगी, तो आप मुझे माफ कर दे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की कितनी खूबसूरत क्या कहना चाहिए कि इनकरेजमेंट तो होती है ऐसे पढ़ के। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का वादा तो देखे ना कि तुम्हारे दुनिया में जमीन आसमान से भरे हुए गुनाह भी लेके आओगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो सारे माफ कर देंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब देखिए बंदा मोमिन जब हमारी जिंदगियों में शौरी तौर पे कुरान खोलता है, एक तो वो घराने की बात है जिनको जो बचपन से ऐसे घर में पैदा होते हैं जो दीनी घर होते हैं जिसमें बच्चे शुरू से दीन को जानते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे मैं अपनी एग्जांपल देती हूँ कि जब शौरी तौर पे कुरान मेरी जिंदगी में भी खुला था तो फिर तो आंसू ही नहीं ना रुकते। फिर बंदा ये सोचता है कि मैं किस तरह से ऐसे काम करूं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को मना लूं, क्योंकि होता क्या कि पहले भी हमने एक काम कर रहे होते हैं, लेकिन जो उसके साथ साथ बुराई वाली चीजें हैं, जब कुरान को हम अंडरस्टैंड करके समझ के पढ़ते हैं तो फिर हमें लगता है कि ओके ये भी गलत है, ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे भी नहीं करना चाहिए। तो पहले क्या होता है कि नेकी के साथ साथ हम वो काम भी आराम से कर रहे होते हैं, तो हम समझते हैं कि हम तो अच्छे काम कर रहे हैं क्योंकि नेकियां भी तो साथ साथ चल रही होती है। लेकिन जब हमारी जिंदगी में कुरान खुलता है ना, फिर सबसे खूबसूरत ये चीज होती है कि फिर वो वाला पार्ट जो होता है ना उसको हम छोड़ना शुरू होते हैं। एक एक बुराई हमारे अंदर से निकलती है, अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर सदके जाऊं अल्लाह सुब्हानहू तआला के कि इतने प्यार से अल्लाह सुब्हानहू तआला बंदे को कहते हैं जो तौबा करते हैं कि देखो तूने गुनाह नहीं किया, ये तो शैतान ने तुझे बहकाया था, अब तूने तौबा कर लिए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे सारे गुनाह नेकियों में बदल देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो यही बात जब मैं पढ़ रही थी वुजू के बारे में तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से साथ ये भी दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें तौफीक अता कर कि हम हर नमाज पे अपना वुजू कर सके ताकि हम ये सवाब जो है इसको हासिल कर सके। अब दुआओं के बारे में समटाइम ये होता है कि आप लोग मुझे पूछते हैं कि अच्छा फलां प्रोग्राम में आपने ये दुआ पढ़ी थी तो वो आप हमें भेज दें। तो मैंने इस दफ़ा आसानी के लिए ये किया हुआ है कि आप अगर मेरा फेसबुक पेज है तफसीरुल कुरान विद आयशा खालिद, वहाँ पे अगर आप जाते हैं तो आपको सारी वुजू की जो भी दुआएं हैं मैंने उसमें डाल दी हैं। और अब से मैंने यही सोचा है कि जब भी जिस प्रोग्राम में मैं अगर कोई भी दुआ आप लोगों को बताती हूँ तो इंशाल्लाह वो मैं उस पेज में डाल दिया करूंगी ताकि आप आसानी से उसको हासिल कर लें। और आप आसानी से, क्योंकि जब देख के याद करते हैं तो बहुत आसानी से याद हो जाती हैं। अब इंशाल्लाह हम करते हैं सूरत अल माइदा आयत नंबर 64। इससे पहले देखिए कि लास्ट टाइम हम जो पढ़े थे कि हमने सूरत माइदा में पढ़ा, लास्ट अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि इससे सख्त उलमा के बारे में पूरे कुरान में कोई आया नहीं है, क्योंकि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि लौला यनहाहुमुर रब्बानियून वल अहबारू अन कौलिहिमुल इस्म व अक्लिहिमुस सुख्त, कि क्यों नहीं रोकते उनको अहले किताब जो उलमा हैं उनके और अल्लाह वाले जो लोग हैं उनको बुरी बातें कहने से क्यों नहीं रोकते हैं। तो अब देखिए ज़रा, कभी हम ऐसी आयत पढ़ते हैं तो आज हम अपने आप को देखें। मैं हमेशा जो बात कहती हूँ, अल्लाह सुब्हानहू तआला का करोड़ शुक्र है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और आखिरी किताब कुरान है। अगर आज इसके बाद कुरान के बाद कोई किताब आती तो आप सोचिए हमारे बारे में क्या लिखा होता। आप देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो आलिम दीन को डांट रहे हैं कि वो क्यों नहीं उनको रोकते थे। आप आलिम दीन के बारे में अब देखिए कि हम आजकल के ज़माने के आलिम दीन और आप पहले के देखिए, हम आज मैं आपको थोड़ा सा उनके बारे में, इमाम मालिक के बारे में बताती हूँ
کہ امام مالک جو ہے نا یہ 93 ہجری میں پیدا ہوئے تھے، اور امام ابو حنیفہ جو ہیں یہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے تھے، اور 13 سال امام مالک جو ہیں وہ امام ابو حنیفہ سے چھوٹے تھے۔ اب دیکھیے کہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ جو حدیث کو نہیں مانتے، آج کل کے بچے جو جیسے جتنا پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے اتنی ان کا دماغ بھی اسی طرح سے ہوتا ہے کہ یہ تو حدیثیں اتنے سالوں کے بعد لکھی گئی، اسی لیے میں ان کی آپ کو پیدائش کا سال بھی بتا رہی ہوں، سن بتا رہی ہوں۔ دیکھیے کہ کربلا کا جو واقعہ ہوا تھا وہ کب ہوا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 50 سال کے بعد نا۔ تو یہ کب پیدا ہوئے ہیں؟ امام ابو حنیفہ 80 ہجری میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 50 سال کے بعد آپ دیکھیں گے کیا تھا کہ 50 سال کے بعد تو یہ 80 کتنے بدے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 11 ہجری میں وفات ہوئی نا، تو 50 سال کے بعد تو دیکھیے اس وقت جب امام ابو حنیفہ تھے تو صحابہ تھے، ایسا نہیں تھا کہ صحابہ سارے کے سارے اس وقت ختم، وفات ان کی ہو گئی تھی، اور وہاں پہ صحابہ بھی تھے، تابعین بھی تھے، تو ان کو حدیث ملنا کوئی مشکل تو نہیں تھا نا۔ صرف یہ تھا کہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لکھی جا رہی تھی، لیکن اس وقت اس کو بک فارم میں انہوں نے بنایا تھا، اور پھر جتنے اصول سخت رکھے گئے، انشاءاللہ کبھی وقت ہوگا تو میں آپ کو اس کی بھی ڈیٹیل بتاؤں گی۔ لیکن امام ابو مالک کی آج میں آپ کو تھوڑا سا ہسٹری بتاتی ہوں کہ ان کی بیٹی فاطمہ اس کا نام آتا ہے کہ وہ امام صاحب جب اپنی، ان کی بک کا نام موطا ہے، سب سے پہلی حدیث کی کتاب تھی، تو یہ کیا کرتی تھی جب یہ پڑھاتے تھے تو یہ دروازے کے پیچھے کھڑے ہو کے سنتی رہتی تھی، اور سنتے سنتے انہوں نے پوری موطا جو ہے جو بک تھی وہ پوری ان کو زبانی یاد ہو گئی تھی۔ اور اتنی خوبصورت بات جو مجھے لگی کہ جب امام صاحب اپنے شاگرد کو پڑھاتے تھے، اس زمانے میں یہ رواج ہوتا تھا کہ شاگرد جب پڑھتے تھے اور ٹیچر جو ہے اس کی کریکشن کرتے تھے، ایسے نہیں ہوتا تھا کہ استاد پڑھ رہے اور شاگرد سن رہے، رائٹ؟ تو جب شاگرد پڑھ رہے ہوتے تھے تو یہ دروازے کے پیچھے ہوتی تھی، تو جہاں پہ وہ کوئی غلطی کرتے تھے نا تو اپنے ناخن سے ٹک ٹک کر کے آواز ایسے دیتی ہیں، تو امام صاحب کہتے ہیں کہ مجھے پتہ لگ جاتا تھا کہ یہاں پہ شاگرد نے کوئی غلطی کی ہے کہ فاطمہ ٹک ٹک کر رہی ہیں وہاں پہ، تو اتنا ان کو پوری موطا ان کو یاد تھی۔ ایک واقعات ہے کہ ان کے امام صاحب کے 900 کے قریب ان کے استاد تھے، اللہ اکبر، 900 استاد تھے۔ آج ہمارے 5-6 استاد ہوتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے تو کمال ہی کر لیا نا۔ اب آئی تھنک لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے امام مالک کے بارے میں ہم پڑھیں گے تھوڑا سا، اور پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ہمیں کیا نصیحت کی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کر رہے ہیں سورۃ المائدہ، جس میں ہم امام مالک کے بارے میں پڑھ رہے تھے کہ ایک دفعہ عید کا موقع تھا، نماز پڑھنے کے بعد بجائے گھر جانے کے امام صاحب سیدھے اپنے استاد ابن شہاب زہری کے گھر چلے گئے۔ اب دیکھیے کہ عید کا موقع ہے اور اپنے استاد کے گھر اس نیت سے گئے کہ کیونکہ ان کے پاس اتنا رش ہوتا تھا، اتنے اسٹوڈنٹ ہوتے تھے تو موقع کم ملتا تھا، تو امام مالک کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوچا کہ آج ان کے پاس اتنا رش نہیں ہوگا تو میں آج جا کے ان سے حدیث سیکھتا ہوں، اور ان کے پاس گئے اور جا کے کہا کہ مجھے آپ حدیث سنائیے۔ اب دیکھیے عید کا دن ہے اور پھر بھی امام، ان کے ٹیچر جو ہیں وہ ان کو کہتے ہیں انہوں نے 17 حدیث ان کو بتائیں، اور بتانے کے بعد انہوں نے کہا کہ کیا فائدہ کہ جب کہ تم سن رہے ہو اور تمہیں یاد بھی نہیں رہیں گی۔ تو امام مالک کہتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد سے کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو سنا دوں یہ ساری حدیث۔ انہوں نے کہا ہاں سناؤ۔ تو کہتے ہیں انہوں نے لفظ بلفظ وہ ساری حدیث ان کو سنا دی۔ اللہ اکبر، ایسا ان کا حافظہ تھا۔ تو کہتے ہیں وہ اتنے خوش ہوئے اس کے بعد۔ اور پھر ایک اور بات آتی ان کے بارے میں کہ خلیفہ مہدی جو تھے وہ حج کے دوران میں حج کرنے آئے تو مدینہ تشریف لائے، وہاں آ کے انہوں نے امام مالک کو پیغام بھیجا کہ آپ آئیے، اور میرے بیٹے، ان کے 2 بیٹے تھے، تو انہوں نے کہا کہ آپ آئیں ہمارے دربار میں آئیں اور آ کے ہم سے بات کریں، اور آ کے انہوں نے کہا کہ میرے بیٹوں کو حدیث کی تعلیم دیں۔ تو آپ کو پتہ ہے امام مالک نے اب خلیفہ وقت کو کیا کہا کہ علم جو ہوتا ہے وہ قابل احترام چیز ہے، آپ کو اس کے پاس آنا چاہیے، نہ کہ مجھے آپ کے پاس آنا چاہیے۔ تو انہوں نے پھر اپنے دونوں بیٹوں کے ان کے پاس بھیجا تھا تعلیم لینے کے لیے۔ دیکھیے اس کے علاوہ اتنی ایک شخص تھا وہ 600 میل کی مسافت طے کر کے ان کے پاس آیا، اور آ کے اس نے وہ پورے اپنے جو بھی قبیلے تھے ان کے ڈیفرنٹ ان کے سوالات تھے وہ لے کے امام صاحب کے پاس آیا، اور اس نے 48 مسائل ان سے پوچھے، اور کہتے ہیں کہ 33 مسائل میں انہوں نے کہا کہ لا ادری کہ میں نہیں جانتا۔
اور جو ان کے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے تھے ان میں سے انہوں نے ایک اسٹوڈنٹ نے ان کو کہا کہ امام صاحب آپ ان کو کیوں ایسے کہہ رہے ہیں کہ لا ادری، آپ ہر زیادہ تر تو دیکھیں 33 مسائل میں وہ یہ کہہ رہے ہیں لا ادری. تو انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا یہ شخص کہاں سے آیا، کیونکہ جب یہ اپنے شہر میں اس کو اس مسئلے کا حل بتا دوں، کیونکہ مجھے ابھی تک میں 100% شور نہیں ہوں اس بات کے لیے، یہ واپس چلا جائے گا اپنے قبیلے میں اور جا کے بتا دے گا، میں کہاں اس کو ڈھونڈتا پھروں گا اور میں کہاں اس کو جا کے کریکشن کروں گا، لوگ تو عمل کرنا شروع ہو جائیں گے اور قیامت کے دن اس کا مجھے اس کا وبال آئے گا. ایسے محتاط ہوتے تھے لوگ. آج ہم سے کوئی ایک فتویٰ کیا، ہم سے کوئی ایک بات پوچھ لے، ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ اگر ہم نے نہیں بتائی تو وہ کہیں گے لو یہ کیا قرآن پڑھانے والے ہیں، ان کو اتنی سی بھی بات کا نہیں پتا. اتنی باتوں میں وہ کہتے تھے کہ مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا. اور امام سیوطی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کیا کہتے کہ اس وقت کا جو حکمران تھا نا سلطان محمد غزنوی، انہوں نے ان کو خط لکھا، امام سیوطی کو خط لکھا کہ آپ آئیں ہمارے پاس، ہم آپ کو ملنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے آگے سے جواب میں پتہ ہے کیا لکھ کے بھیجا کہ میں اپنی کھلی آنکھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتا ہوں، مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں وہ میرے سے یہ سعادت نہ چھن جائے، میں آپ کو ملنے نہیں آنا چاہتا ہوں. دیکھیے یہ لوگ اتنا ڈرتے تھے کہ وقت کے جو حکمران تھے ان کو ملنے سے کہ کہیں کیوں نہیں ملتے تھے، اس لیے ان کو یہ ڈر ہوتا تھا کہ کیونکہ ان کے پاس وہ مال دے کے یہ نہ ہو کہ وہ ان کے مطابق اپنے فتویٰ چینج کر لیں، یا ان کے روب میں آ کے کوئی ایسی بات نہ کہہ دیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں. ان کے تقوی کا یہ عالم تھا. اب دیکھیے کہ یہاں پہ جو علماء یہود کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ کیوں نہیں روکتے ان کو، تو آج کے علماء کو دیکھیے کہ اب تو ہمیں یہ لگتا ہے نا کہ ساری بات حکومت پہ ڈال دو، حکومت کا کام ہے وہ یہ کرے وہ یہ نہ کرے، باقی کام کسی کا بھی کچھ نہیں. دیکھیے ان کے ساتھ کیا تھا کہ ان کی کتاب جو تھی تورا کیا تھی کہ علماء کے ہاتھ میں تھی نا، باقی لوگوں کے کیا تھا، حالانکہ تورا سب کو پڑھنا کوئی منع تو نہیں تھا، لیکن انہوں نے تورا کو چھوڑ دیا تھا، علماء پڑھتے تھے اور اگر ان کو کوئی مسئلہ ہوتا تھا تو جا کے ان سے پوچھتے تھے. اب دیکھیے قرآن جیسے یہ تو ہمارے سب کے ہاتھ میں ہے نا، اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے جیسے مسئلہ قوم وراثت کا ہے، اگر یہ طلاق کا ہوتا ہے یا کوئی ایسا وہ حلال حرام کا مسئلہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ ہم کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مشکل میں آ جاتے ہیں تو علماء دین سے پوچھنے جاتے ہیں. لیکن عام چیز جو ہے جو ہماری زندگی کی زندگی گزارنے کے اصول جو ہیں وہ سارے کے سارے نماز روزہ حج زکوٰۃ، ہمسائے سے کیسے بات، ماں باپ کے حقوق، بہن بھائیوں کے حقوق، ہر چیز تو بینہ ہے قرآن میں، اس کے لیے تو ہمیں کسی کی ضرورت نہیں پڑتی ہے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ اسی لیے علماء کی بات کریں کہ وہ ان کو صحیح راہ کیوں نہیں بتاتے. اور آگے یہاں پہ جو کہتے ہیں وقالت الیہود، اور کہا یہود نے ید اللہ مغلولہ کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، نعوذ باللہ، کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ بخیل ہو گئے. تو یہاں پہ یہ بات کس نے کہی تھی؟ دیکھیں ایک شخص تھا یہود کا جس نے یہ بات کہی تھی، تو کیونکہ کسی نے منع نہیں کیا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سبھی کو اس کے اندر لیا. اور آگے جو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بدعا دے رہے ہیں نا ان کو کہ وہ اس نے کہا تھا کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، غلت ایدیہم، کہ بند دیے گئے ان کے ہاتھ، وَلُوئِنُوا، اور ان پہ لعنت کی گئی. یہ جو بدعا تھی نا ان کے لیے وہ ایک شخص کے قول پہ تھی. دیکھیے ان کا یہاں پہ عقیدہ خراب نہیں تھا، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ایک مانتے تھے. اس وقت کے تو وہی مسلمان تھے نا، وہ اللہ کو مانتے تھے. ان کی بات غلط کہنے پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی بڑی بات کہ اللہ نے کہا کہ ان پہ لعنت بھیج دی گئی. اب دیکھیے ہمارے اب دیکھیے جوکس کرتے ہوئے ہمیں کبھی یہ خیال آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کیا چیز بری لگ جائے گی؟ ہم تو بڑے آرام سے اتنی بڑی بڑی بات کہہ دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے. اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بما قالو، اس وجہ سے جو انہوں نے کہا تھا، بل یداہ، لیکن اللہ کے دونوں ہاتھ، یدا دو ہاتھ کو کہتے ہیں نا، بلکہ دونوں ہاتھ، مبسوطتان، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جتنے انسان اور جن ہیں وہ ایک میدان میں اکٹھے ہو جاتے ہیں اور ان کے دل میں جو خواہش ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر انسان اور ہر جن کی ہر خواہش پوری کرے، تو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آئے گی کہ جیسے ایک بڑا پورا سمندر کے اندر آپ ایک چھوٹی سی آپ سوئی لے کے نکال کے دیکھتے ہیں نا تو سوئی کو جتنا پانی لگا ہوا ہے
अल्लाह अकबर, इतना भी अल्लाह के खजानों में कमी नहीं आती है। और ये जो बात इन्होंने कही थी ना कि अल्लाह के हाथ बंधे हुए हैं, ये कैसे कही थी, कि मजाक कौन सा, इनके किस बात से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि ये जो कुरान में सूरत हदीद में आयत आई थी कि मन ज़ल्लज़ी यक़रिदुल्लाहु कर्दन हसना, कि कोई है जो अल्लाह को कर्ज़ हसना दे, तो इस पे इन्होंने मजाक उड़ाना शुरू किया कि लो अब ये जो मुसलमान है ना, इनका तो जो खुदा है वो अब फकीर हो गया है, अब ये इनसे मांग रहा है कि उनको कर्ज दे दो। तो देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हाना ताला के तो दोनों हाथ खुले हुए हैं। अल्लाह तो वो है कि जो एक नेकी का एग्जाम्पल कैसे दी थी, सूरह बकरा में हम पढ़े ना कि एक दाने की तरह है, जैसे उसको बोया जाता है तो उससे 7 बालियां निकलती हैं और हर बाली के ऊपर 100 दाने, 700 गुना अल्लाह सुब्हानहू तआला बढ़ा के देता है। आप अल्लाह की राह में एक छोटी सी नेकी करें, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ना सिर्फ 700 गुना बल्कि उससे भी ज्यादा बढ़ा देता है। और फिर इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अबू हुरैरा कहते हैं कि अल्लाह फरमाता है कि तुम खर्च करो, मैं तुम पर खर्च करूंगा। सुभान अल्लाह, देखिए कहाँ हमारा खर्च करना और कहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला का खर्च करना, कि तुम मेरी राह में खर्च करो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मैं तुम पर खर्च करूंगा। और फरमाया कि अल्लाह के दोनों हाथ भरे हुए हैं, रात और दिन में हमेशा खर्च करने से उसके खजाने में कोई कमी नहीं आती है। और जो रिस्क कम अल्लाह सुब्हानहू तआला देते हैं, अल्लाह ताला बाज लोगों को जो कम रिस्क देते हैं या उन पर तंगी करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की ये हिकमत है, वो जानते हैं कि उन्हें क्या करना है और वो सब चीज का मालिक है और वो जितना जिसको चाहता है रिस्क देता है। और सूरह शूरा में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर अल्लाह अपने सब बंदों पर रिस्क कुशादा कर देता तो वो जरूर जमीन पे सरकशी करते, लेकिन वो अंदाजे के मुताबिक जितना चाहता है रिस्क उतारता है, बेशक वो अपने बंदों से खूब वाकिफ है। और सूरत रात में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, अल्लाह जिसके लिए चाहता है रिस्क कुशादा करता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। अगर आप किसी को भी अल्लाह ना करे रिस्क की कमी, ऐसे होता है कि कभी कोई कारोबार में ऐसी कोई प्रॉब्लम है या रिस्क में थोड़ी तंगी लगती है, माज़े असर के बाद अगर आप एक तस्बीह करते हैं, एक तस्बीह मीन्स के 100 दफ़ा पढ़ ले सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला रिस्क को बड़ा कुशादा कर देता है। और इसके अलावा देखिए कि अल्लाह आगे क्या कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं युनफिकू, वो खर्च करता है कैफ़ा यशा, जैसे वो चाहता है खर्च करता है, व यज़ीदन्ना, और अलबत्ता वो जरूर ज्यादा कर देगा। अब देखिए ये गौर करने वाली आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, और ये उलमा यहूद के बारे में है कि अलबत्ता वो जरूर ज्यादा कर देगा, कसीरन मिनहुम, कसीर तादाद को उनमें से, मा उनजिला इलैका, जो नाजिल किया गया आपकी तरफ। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या नाजिल किया था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल किया था ना। तो यहाँ पे कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला यकीनन ज्यादा कर देगा जो नाजिल किया आपकी तरफ, मिन रब्बिका, आपकी तरफ से, तुग़यानन व कुफ्रा, उनको सरकशी में और उनके कुफर में उनको ज्यादा कर देगा। अब देखिए कई दफा हमारे जहन में ये सवाल आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान से कैसे सरकशी और तुग़यानी उनको मिल जाएगी। लेकिन आप देखिए हमने जब कुरान शुरू में पढ़ते हैं तो हम क्या पढ़ते हैं, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, कि इसमें हदायत किसके लिए है? मुत्तकियों के लिए है। हमने 2 प्रोग्राम पहले भी इस बात पे डिस्कशन किया था ना कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत तो जारी और सारी है, अल्लाह की रहमत भी जारी और सारी है। ये डिपेंड करता है बंदे पे कि वो उस रहमत को कैसे अप्रोच करता है। उसकी एग्जाम्पल मैंने आपको दी थी कि एक माँ की मोहब्बत है। देखिए माँ की मोहब्बत और बाप की मोहब्बत जारी और सारी होती है और वो हमेशा रहती है बच्चों के लिए। इट डिपेंड ऑन द बच्चा कि वो कौन सा बच्चा अपनी माँ की मोहब्बत ज्यादा लेता है और कौन कम लेता है। बाज बच्चे इजहार करने वाले होते हैं, बाज नहीं करने वाले होते। जो इजहार करने वाले होते हैं वो इतने चिपकू होते हैं कि माँ को वैसे ही उससे मोहब्बत ज्यादा हो जाती है। और एक और एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे देती हूँ, आई थिंक उससे आपको ज्यादा अच्छी से अंडरस्टैंडिंग होगी। तो फॉर एग्जाम्पल दूध है ना, दूध तो अच्छा ही होता है। अगर छोटे बच्चे हैं, जैसे एक बच्चे की पूरी खुराक होती है, वही दूध है जो कुछ बच्चों के लिए उसको एलर्जी कर देता है। अब ये दूध का तो कसूर नहीं है कि दूध खराब है, ये दूध अच्छा है। इट डिपेंड ऑन द हालत ऑफ द उस बच्चे की कि उसको वो दूध सूट करता है कि नहीं करता, और उसकी वजह से वो उस दूध को नहीं पी सकता क्योंकि उसके अंदर की जो खराबी है उसकी वजह से वो चीज को नहीं ले सकता।
राइट। आप देखिए कितने लोगों को इस तरह से एलर्जी होती है, एक चीज एक के लिए ठीक है, दूसरे के लिए वो ठीक नहीं होती है। इसी तरह से ये कुरान जो है ना, ये सरासर हदायत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि एक एक लफ्ज पे 10-10 नेकियां मिलती हैं, लेकिन जिनके दिल के अंदर कजी है, जिनके दिल साफ नहीं है, उनको इससे कोई खैर नहीं मिलेगी, क्योंकि इधर खैर नहीं है ना। इधर आपके अंदर अगर वो क्लियर नहीं है आपका, जैसे हम कहते हैं ना कि दिल साफ कर लो, अगर इधर कुछ गलत है ना तो वहां से वो हदायत नहीं ले सकते आप। अल्लाह सुब्हानहू तआला को पहचानने के लिए, अल्लाह से मोहब्बत करने के लिए, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब हासिल करने के लिए, कुरान से हदायत लेने के लिए यहाँ सफाई करनी पड़ेगी। सबसे पहले अपने नफ्स पे काम करना पड़ेगा, फिर जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला वो सब कुछ अता कर दे। अब देखिए दूसरा अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे कहते हैं वअल्क़ैना, और डाल दी हमने बैनहुम दरमियान उनके अल अदावत अदावत वल बग़्ज़ा, और बुग़्ज़ डाल दिया कि इनके दरमियान में। एक तो ये था कि देखिए जो अहले किताब में से कौन थे, दो ही तो थे ना, क्रिश्चियन और यहूद की बात हो रही है कि इनकी आपस में भी दुश्मनी थी। अब देखिए सूरत बुरूज में जैसे अल्लाह सुब्हानहू, उस वक़्त के तो मुसलमान यहूदी थे ना, तो यहूदियों ने ईसाइयों के साथ क्या किया था कि जो गड़ा खो दिया था और उसमें आग जलाई थी और उनको सबको आग में फेंक दिया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में उनका जिक्र किया था। इसके अलावा देखिए इंशाल्लाह फिर अब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर देखते हैं कि आगे इनकी बुक्स एंड दावत की वजह जो है वो हमें हिस्ट्री में क्या मिलती है। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह। हम कर रहे हैं आयत नंबर 64 सूरत अल माइदा। अब देखिए यहाँ पे हम जो पढ़ रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क़यामत तक ये बददुआ थी इनके लिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनके दिलों में एक दूसरे के लिए बुग़्ज़ एंड अदावत डाल दी। अब आपको मैंने पहले भी इनकी हिस्ट्री थोड़ी सी बताई थी कि किस तरह से बुख्त नसर ने इनके साथ जब इन पे हमला किया था तो फिर क्या हुआ था। और फिर जो रोमियो के साथ इनकी लड़ाई हुई थी, वो क्रिश्चियन थे ना, रोमियो के साथ लड़ाई हुई थी, तो उनका जो जनरल था जिसका टाइटस नाम था ना, उसने किस तरह से एक दिन में 1,33,000 जो यहूदी थे उसको कत्ल कर दिया गया था। और फिर कैसे इनको, और फिर हैकले सुलेमानी भी तो उसी वक्त गिरा दिया था ना, और वहां से सारों को निकाल दिया था जो ये मदीना में आके आबाद हुए थे। ये उसके बाद ही तो वहां से निकले थे। अब जब ये मदीना में आते हैं तो वहां के आबाद हुए थे, तो ये क्यों मदीना में आए थे, वजह क्या थी? क्योंकि इनकी किताबों में ये लिखा हुआ था कि आखिरी रसूल जो है वो यहाँ पे आएंगे, इसी एरिया में आएंगे। तो जब भी इनकी किसी से लड़ाई होती थी तो ये उससे कहा करते थे कि हमारा नबी आएगा, हम उसके साथ मिलकर तुमसे लड़ेंगे। और क्योंकि हमने देखा कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया था कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते थे जैसे ये अपने बेटों को पहचानते। मानते क्यों नहीं थे? इस वजह से नहीं मानते थे क्योंकि इनमें ये बुग़्ज़ था, इनके अंदर ये था कि क्योंकि जितने नबी अभी तक आए हुए थे वो हजरत इसहाक की नस्ल में से थे ना, ये सारे के सारे नबी जो, और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इस्माइल की नस्ल में से थे। तो इनको ये था कि हमारी तो दुकानदारी जो है, सारे लोग तो हमें मानते, क्योंकि मदीना में जो लोग थे वो तो इनको बड़े पढ़ा लिखा समझते थे ना, और सारे पैसा भी इनके पास था, दौलतमंद भी यही थे। और इनका बड़ा एक रोब था, अगर कोई मसला होता था तो लोग जाके इनसे पूछते थे, इनके उलमा के पास जाते थे। उनको ये था कि अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानेंगे तो लोगों का तो सारा ध्यान उधर चला जाएगा, तो हमारी तो दुकानदारी बंद हो जाएगी। वहां पे फिर उन्होंने, इनका कारोबार भी ये होता था कि ये लोग असला बनाया करते थे और फिर सूदी कारोबार करते थे, उस पे सूद पे ये असला देते थे। तो इस वजह से ये क्या करते थे, ये कबाइल को आपस में लड़ाया करते थे। जब कबाइल आपस में लड़ते थे तो डेफिनेटली फिर वो इन्हीं से असला खरीदते थे, इसी तरह से इनका कारोबार चमकता था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आते हैं, सबसे पहले आके इन्होंने क्या किया था, वहां पे मुआहिदा कर लिया था इनके साथ कि देखो अगर कोई भी बाहर से हमला करेगा तो हम सब मिलके उसके अगेंस्ट हमला करेंगे और हम मदीना में रहते हुए हम एक दूसरे का संभालेंगे। अब क्या हुआ कि ये मुआहिदा करने के बाद हर दफा मुआहिदा तोड़ देते थे। अब ये कुरैश मक्का को ये कहते थे कि देखो तुम बाहर से आओ हमला करने, हम अंदर से हमला करेंगे और हम इनको खत्म कर देंगे। और एक वक्त ऐसा आया था कि मदीना से ये तीनों कबाइल को निकाल दिया गया था, और जब वहां से निकाला गया तो फिर जाके ये कहाँ पे आबाद हुए थे, खैबर में आबाद हुए थे।
خیبر میں ان کی عادت تھی، یہ بڑے بڑے قلعے بنا کے رہتے تھے. اور یہاں پہ میں آپ کو خیبر کی جنگ کی تھوڑی سی واقعہ سناتی جاؤں تاکہ بہت انٹرسٹنگ ہے، کیونکہ ہم ساتھ ساتھ ہسٹری بھی جان رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اور بھی مزہ آتا ہے کہ اچھا آگے کیا ہوا تھا. جیسے ہمیں جانتے ہیں کہ اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پھر کیا ہوا تھا، پھر ایسے کیسے چیزیں ہوئی تھی. تو خیبر کی جب جنگ ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہ جا کے لشکر سارا بیٹھ گیا تھا، وہاں پہ جا کے جو خیبر کے باہر ابھی بیٹھے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ جب اناؤنس یہ کیا کہ کل ہم خیبر کو فتح کریں گے. اور خیبر جو تھا نا یہ قلعوں میں تھا، جیسے پہلا قلعہ فتح ہونا تھا، پھر دوسرا قلعہ، پھر تیسرا قلعہ. تو جب صحابہ کو یہ خوشخبری دی کہ کل ہم خیبر کا پہلا قلعہ فتح کریں گے، تو اس وقت انہوں نے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خیبر اس شخص کے ہاتھوں فتح ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارے دل میں آج سے پہلے اتنی لالچ کبھی نہیں ہوئی کہ ہم میں سے ہر کوئی یہ سوچ رہا تھا کہ شاید اللہ کے رسول جو ہیں وہ کل ہمیں وہ جھنڈا پکڑے، کیونکہ جھنڈا دیتے تھے نا جو بھی سب سے پہلے آگے جاتا تھا. تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ مجھے آج سے پہلے اتنی لالچ کبھی نہیں ہوئی تھی کہ میں صبح اٹھا اور میں جا کے سب سے پہلے کوشش کی کہ میں جاؤں اور جا کے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے بیٹھوں. اور جب میں وہاں پہ گیا تو لوگ آئے ہوئے تھے، کافی لوگ آئے ہوئے تھے، تو میں اونچا ہو کے بیٹھتا تھا تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نظر آؤں، کیونکہ بات اتنی بڑی تھی نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ شخص جو اللہ اور اس کے نبی سے محبت کرتے ہیں اور اس کے علاوہ وہ اللہ اور اس کے نبی سے محبت کرتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سارے آگے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت علی نہیں ہے، تو انہوں نے صحابہ سے پوچھا کہ علی کہاں ہے. تو انہوں نے کہا کہ ان کی آنکھ میں ان کو تکلیف ہے. انہوں نے کہا کہ ان کو بلائے. جب حضرت علی آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن جو ہے ان کی آنکھ پہ لگایا تو ان کی آنکھ ایسے ہوگی کہ کبھی ان کو کوئی تکلیف ہی نہیں تھی. تو جب وہ ٹھیک ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں پکڑایا، اور جو پہلا قلعہ فتح ہوا تھا وہ حضرت علی کے ہاتھ سے فتح ہوا تھا خیبر میں. یہی میں آپ کو سنانا چاہ رہی تھی. اتنی انٹرسٹنگ جب ہم ہسٹری پڑھتے ہیں تو اتنا پھر ایسے لگتا ہے کہ ہم اسی زمانے میں چلے گئے ہیں. اور اسی کی واپسی پہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی جو ہے وہ حضرت صفیہ سے ہوئی تھی، اور یہی دور تھا جو خیبر کے بعد کا. تو یہاں پہ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو آگے کہتے ہیں کہ کلما، کہ جب کبھی اوقدو انہوں نے بڑکائی نارا آگ للحربی جنگ کے لیے، اطفاہا تو بجھا دیا اللہ نے، وَيَسْعَوْنَا اور وہ دوڑ دھوپ کرتے تھے، فی الارض زمین میں فساد کے لیے. اب دیکھیے یہاں پہ فساد کا جو لفظ ہے کہ پہلے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ جو لفظ ہے آپ دیکھیے سینٹنس آپ غور کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب کبھی وہ جلاتے تھے آگ فساد کی یا جنگ کی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو بجھا دیتے. آج آپ دیکھیے اگر اپنے اوپر یہ آیت لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں پہ اگر کبھی کوئی مشکل وقت آ جائے کہ آپ اپنی صفائی پیش نہ کر سکیں یا کسی ایسی مشکل میں آئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل کر کے دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ساری چیز کو ختم کر دیں گے. جو آپ کے اگینسٹ لوگ ہیں نا، یہ تو دشمن کی بات ہے، ہم اپنے گھروں کی بات کرتے ہیں. ابھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہو نہیں آتی ہے، اگر اللہ نہ کرے کبھی ایسا سسرال سے واسطہ پڑ جاتا ہے کہ جو اس میں کوئی ایسی بات آ جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کلیئر ہی نہیں کر پاتی، کبھی وہ اپنے خامن کو صفائی پیش کرتی ہے، کبھی ساس کو کرتی ہے. اللہ نہ کرے اگر ایسی سچویشن ہوتی ہے تو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو میں اگزامپل دینا چاہ رہی تھی کہ اگر وہ سچ پہ ہے اور اللہ پہ توکل کرنے والی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ آگ بجھا دیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ غلط فہمیاں دور کر دیں گے. یہ اللہ کا وعدے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مومن کو کبھی رسوا نہیں کرتے. اور پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا، کہ وہ بھاگتے ہیں زمین میں فساد کرنے کے لیے. وَاللَّهُ اور اللہ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ، اللہ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے ہیں. اب یہاں پہ فساد کا لفظ دیکھیے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں سے یہ کہا تھا کہ وہ آدم علیہ السلام کو ایک کریٹ کرنے والے ہیں، تو فرشتوں نے کیا جواب دیا تھا کہ آپ ایسی مخلوق کو کریٹ کریں گے جو زمین میں فساد کرے گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ تم وہ نہیں جانتے ہو جو میں جانتا ہوں. تو اللہ کہتے ہیں کہ اللہ نہیں پسند کرتے فساد کرنے والوں کو.
यहाँ पे मैं फिर से रिपीट वही बात कर देती हूँ कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जब कहा था आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने के लिए, तो क्या हुआ था, फरिश्तों ने तो सजदा कर लिया था। फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को वो नाम सिखाए, फरिश्तों के सामने पेश किया, उन्होंने कहा हम नहीं जानते जो आप जानते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको हुक्म दिया और उन्होंने समेना व अताना किया और सजदा कर लिया। लेकिन इब्लीस ने सजदा नहीं किया था और उसने क्या अल्लाह सुब्हानहू ताला से कहा था कि मुझे मोहलत दे क़यामत तक के लिए, ताकि मैं ये वो प्रूफ ये करना चाहता था, क्योंकि उसको ये था कि मैं इतना इबादत गुजार, क्योंकि इब्लीस जो था ये फरिश्तों में उठता बैठता था, ये फरिश्ता तो नहीं था ना, ये जिन था और ये फरिश्तों में बैठता उठता था। देखिए इतना इबादत गुजार कि उसका मुकाम उसको ये दिया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, फरिश्तों में बैठना उठना शुरू कर दिया था। और उसमें ये गुरूर आ गया कि मैं तो बना हुआ हूँ स्मोकलेस फायर से और ये तो मट्टी से बना हुआ है, मैं इसको सजदा कैसे करूँ। देखिए अल्लाह का एक हुक्म उसने नहीं माना था और उसकी इबादत की जरा ट्रेल देखें कि वो कितना इबादत गुजार था, और उसने अल्लाह का एक हुक्म नहीं माना और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा तू मरदूद है, तू यहाँ से निकल जा। हम कितने अहकामात नहीं मानते, हम कितने अहकामात को कान से सुनने की भी कोशिश नहीं करते, हमें लगता है कि कोई इम्पोर्टेंट ही नहीं। देखिए उसने एक सजदे से इनकार किया था, जस्ट वन सजदा आदम को। एक्चुअली तो उसने अल्लाह का हुक्म से इनकार किया था ना। हम एक फजर में कितने सजदों का इनकार कर देते हैं। ये अल्लाह का करम है, अल्लाह रहीम है, करीम है, इसीलिए तो हम चलते फिरते हैं। ऐसा तो नहीं कभी हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी टांगे तोड़ दे कि अब बिस्तर से उठ के तो देखो जरा। दुनिया के लिए तो बड़े भागते हो, जॉब के लिए तो 8-8 घंटे यूं खड़े रहते हो, क्योंकि वो नजर आता है ना बाद में पेचेक मिलना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला के वादे तुम्हें नजर नहीं आते जो आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतने करम करने। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने मोमिन बंदों को कभी रुसवा नहीं करेंगे। हम अल्लाह का गुरूर है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब भी उनके खिलाफ कोई भी ऐसी बात होगी अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कभी रुसवा नहीं करेंगे। और आगे देखिए अल्लाह कहते हैं वलाउ अन्ना, और अगर बेशक अहलल किताबी अहले किताब आमनू ईमान लाते वत्तकू और वो तकवा इख्तियार करते लकफरना तो अलबत्ता जरूर दूर कर देते हम अनहुम उनसे सय्यातिहिम, कि हम उनसे उनकी गुनाहों को उनकी बुराइयों को दूर कर देते। वाला अदखुलन्नहुम तो अलबत्ता हम जरूर दाखिल करते जन्नातिन नाइम, उनको नेमतों की जन्नतों में दाखिल कर देते। देखिए कितनी बड़ा इनाम है। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला इलाज बता रहे हैं कि वो सारी चीज़ों का बता के देखें इनके जो उलमा थे अगर वो ऐसे कर रहे थे और लोग ऐसे करते हैं, देखो उनकी बातों की वजह से, उनके इस तरह से कहने की वजह से। लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो सारे गुनाह एक साइड पे कर दो। अब इलाज उसका ये है कि अगर वो ईमान ले आते। देखिए ईमान के बारे में मैंने कितनी डिटेल में बात की थी ना, कि एक ईमान वो है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में कहा कि अभी तो तुम जुबान से इस्लाम लाए हो, ईमान अभी तुम्हारे दिल में नहीं उतरा। कि अल्लाह करे कि हम ईमान को अपने दिल से एक्सेप्ट करें, और हमारे दिल के अंदर जो बीज है ईमान का, वो जब वो फूटता है ना बीज, तो वो फिर हमारे जवारे पे नजर आता है। यहाँ पे अहले किताब को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगर वो ईमान ले आते, किस पे ईमान लाते? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते। वत्तकू और अगर वो तकवा इख्तियार करे, अल्लाह से डरते, और अगर वो ये दोनों चीजें करते लकफ़रना अन्हुम सय्यातिहिम, तो हम उनसे उसकी बुराइयों को दूर कर देते, उनके गुनाहों को दूर कर देते। देखिए आज भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का यही वादा है, सबके साथ ये वादा है कि आज भी अगर हम ईमान दिल से ले आएंगे और हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से डरेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे सारे गुनाह माफ कर देंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी बुराइयों को हमसे दूर कर देंगे और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमको जन्नतुल फरदौस में दाखिल करेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह करे कि हम ऐसे लोग हों। देखिए तकवे के बारे में हजरत उमर से किसी ने पूछा था कि तकवा क्या है, इतनी खूबसूरत उन्होंने डेफिनेशन दी थी कि तकवा ये है कि जैसे आप एक राहदारी में जा रहे हैं, दुनिया है जैसे, दुनिया को उन्होंने एक राहदारी के साथ तशबीह दी कि आप राहदारी में जा रहे हैं तो दोनों तरफ आपके कांटे हैं। पूरी दुनिया में आप जहां भी जा रहे हैं, पूरी दुनिया जैसे हमारा नफ्स की बुराइयां, हर चीज की पूरी तरफ कांटेदार झाड़ियां, आप उसमें से कैसे गुजरेंगे?
آپ اپنے دامن کو بچا کے، اپنے دوپٹے کو، اپنے چادروں کو، اپنی شلوار کو، اپنے ہر چیز کو بچا کے اسے گزریں گے نا، بالکل ایسے ہی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی عطا کرے، اور دعا کیا کیجئے کہ اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا۔ سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تسبیحات کیا کرتے تھے، یا ہمیں تلقین کیا کہ یہ پڑھا کرو، تو ہم نئی نئی جب بات سنتے ہو تو ہم وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر پچھلی والی جو ہے وہ بھول جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ کرتے ہوں گے، لیکن میری طرح کے لوگ، جیسے ایک لالچ ہوتی ہے نا کہ جلدی سے ہم یہ بھی کر لیں، ہم یہ بھی کر لیں، اور پچھلی والی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ تو وہی بات میں یہاں پہ الحمدللہ ریمائنڈر کے طور پہ میں آپ کے ساتھ یہ حدیث شیئر کروں گی کہ مسلم کی حدیث ہے 2692 کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام 100 مرتبہ یہ کلمات کہتا ہے، اور وہ کلمات کیا؟ سبحان اللہ و بحمدہ، صبح 100 دفعہ اور رات کو 100 دفعہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس سے افضل عمل کوئی اور نہیں لائے گا سوائے اس کے جس نے اس سے زیادہ پڑھا ہوگا۔ الحمدللہ۔ تو دیکھیں کتنی آسان ہے نا کہ صبح اور شام کو، اور آپ لوگ جو پڑھ رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، جو نہیں پڑھ رہے تھے، جن کو پہلے پڑھتے تھے پھر بھول گئے، تو ان کے لیے ریمائنڈر ہے بہت پیارا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ نظر برحق ہے، اور بہت ڈر لگتا ہے جب ہم یہ سنتے ہیں، اور کیونکہ یہ حدیث ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اونٹ کو، مطلب صحت مند اونٹ ہے، اونٹ کو ہانڈی تک لے آتا ہے، مطلب ختم، مر ہی جاتا ہے، بتا اتنی نظر کھا جاتی ہے۔ تو آج میں آپ کے ساتھ جو شیئر کر رہی ہوں نا، وہ آیا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما پہ دم کیا کرتے تھے جو پڑھ کے، اور پھر انہوں نے، رسول اللہ نے بتایا کہ یہی آیا جو ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق پر دم کیا کرتے تھے۔ سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے 3525 کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہما کو دم کرتے تھے تو یوں فرمایا کرتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ۔ میں اس لیے آرام سے پڑھ رہی ہوں تاکہ آپ لکھ رہے ہوں گے تو آپ لکھ لیں گے، اعوذ کہ میں پناہ میں آتی ہوں، یا میں پناہ میں آتا ہوں۔ تو جو بھی پڑھ رہا ہے، عورت پڑھی ہے یا مرد پڑھ رہا ہے، تو اسی طرح سے اس کو اپنے ذہن میں آپ رکھ سکتے ہیں، اعوذ بکلمات اللہ التامہ، کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے تمام کلمات کے وسیلے سے دعا کرتی ہوں، اور میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ میں آتی ہوں۔ اب دیکھیے اتنی پیاری یہ بات لگتی ہے، کیونکہ کلمات جب ہم کہتے ہیں نا، تو کلمات کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ لقمان کی آیت نمبر 27 میں، آپ پڑھ کے دیکھیے گا، لکھ لیں، سورۃ لقمان آیت نمبر 27، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر پوری دنیا کے درخت جو ہے نا وہ قلم بن جائے، اور پورے سمندر جو ہے جب سے دنیا بنی ہے اور جب قیامت تک وہ سیاہی بن جائے، اور تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلمات، اللہ کی صفات، اللہ کی حمد، اللہ کی تعریف لکھنا شروع کرو، تو اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ختم ہو جائے نا، اس کے بعد 7 گنا اس سے زیادہ قلم بن جائے اور سیاہی بن جائے، تب بھی تم اللہ کے کلمات نہیں لکھ سکتے ہو۔ میرا رب وہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ، انہی کلمات، دیکھیں کتنی بڑی دعا ہے نا، کہ اس کے وسیلے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ میں آتی ہوں، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ، من کل شیطان کے ہر شیطان سے، وہامہ، اور جیسے کہتے ہیں نا کیڑے مکوڑے، زہریلے کیڑے مکوڑے، آج کل اگر اپنی زبان میں ہم بات کریں، وائرس ہوتا ہے، جیسے کرونا وائرس تھا، یا اس طرح سے کوئی بھی بیماری ہوتی ہے تو وائرس ہی تو ہوتا ہے نا، فلو بھی وائرس ہے، تو ہر طرح کے وائرس ہو جاتے ہیں، تو اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ مانگتی ہوں۔ اور پھر وَمِن کُلِّ عَيْنٍ لَامَّةٍ، اور ہر وہ دیوانہ کر دینے والی، ہر وہ آنکھ جو حسد کرنے والی ہے،
ہر وہ آنکھ جو تکلیف دینے والی ہے اس سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں۔ بہت پیاری دعا ہے کہ اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ عین لامہ کہ ہر وہ آنکھ جو تکلیف دینے والی ہوتی ہے، جس سے جو نظر کھا جانے والی آنکھ ہوتی ہے نا، ہر اس نگاہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ میں آتی ہوں۔ تو اس لیے آپ یاد کر لیں اور یہی دعا کر کے آپ اپنے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، بچوں پہ بھی کر سکتے ہیں، کسی کے اوپر بھی جس پہ آپ کو لگے۔ کیونکہ دیکھیے پہلے زمانے میں تو اتنا یہ نہیں ہوتا تھا، اب تو میڈیا کی وجہ سے نا، کیونکہ ہم پوسٹ کر دیتے ہیں ایسی ایسی چیزیں جس سے نظر لگ جاتی ہے۔ کبھی ہوتا ہے کہ بچوں کی پیاری پیاری چیزیں ہوتی ہیں، یا پھر ہم اپنی ہسبینڈ اینڈ وائف کی چیزیں ہوتی ہیں، وہ دیکھیے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اصل تو پوسٹ نہیں ہو رہا ہوتا نا، جو گھر میں لڑائی بھی ہے تو گھر میں سکون بھی ہے تو خوشی بھی ہے تو غمی بھی ہے، زندگی تو اسی کا نام ہے۔ لیکن جب ہم پوسٹ کرتے ہیں تو ہم کبھی بری چیز نہیں پوسٹ کرتے، صرف ہم اچھی چیزیں پوسٹ کریں گے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ اللہ نہ کرے کسی کا دل دکھا ہوا ہے، یا کسی کا گھر خراب ہو رہا ہے، یا کسی کے پاس اولاد نہیں ہے، یا کوئی بھی ریزن آپ سوچیں، تو وہ آٹومیٹیکلی انسان ہے نا، تو یہ ہوتا ہے کہ دیکھو یہ تو میرے ساتھ کی تھی، یا میرے اسکول میں تھی، یا میری کلاس فیلو تھی، یا میری رشتہ دار تھی، تو دیکھو میری بہن تھی، فار ایگزامپل کزن تھی، کوئی بھی ہے، تو اس کو دیکھو کتنی خوشیاں، اور میرا کیا حال ہے، نظر لگ جاتی ہے، نظر کھا جاتی ہے۔ آنیسٹلی بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی رحم کرے۔ بہت پیاری حدیث مجھے لگی، میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے 5228۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، میں خوب جانتا ہوں کہ تم کب مجھ سے ناراض ہوتی ہو اور کب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو۔ تو حضرت عائشہ کہتی ہے میں نے کہا کہ آپ کو کیسے پتہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو نا، تو تم مجھے کہتی ہو کہ ابراہیم کے رب کی قسم، کہ کوئی بات ہوتی ہے نا، کہتے نہیں نہیں نہیں، ابراہیم کے رب کی قسم میں نے یہ کام نہیں کیا۔ اور اگر تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو پھر کہتی ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کے رب کی قسم۔ تو حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں مسکرانے لگی اور میں نے کہا کہ ہاں آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اللہ کی قسم یا رسول اللہ، میں غصے میں صرف آپ کا نام ہی نہیں لیتی ہوں۔ تو مجھے یہ لگا، دیکھیے آج کل جو ہماری ایج گروپ میں ہے، انہوں نے ضرور یہ دیکھا ہوگا کہ ایک زمانہ تھا کہ جو بڑے ہوتے تھے نا، جب شادی کے بعد تو بیوی خاوند کا نام نہیں لیتی تھی، تو وہ اکثر بات ہوتی تھی تو منع کے ابا نے یہ کہا، تو بچے کسی ایک بچے کے نام سے نا ان کو اس طرح سے کہہ دیتے تھے کہ انہوں نے یہ کہا تو ان کی یہ بات ہے۔ پھر وہ بھی زمانہ ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہے نا، وہ اکٹھے نہیں بیٹھتے تھے، جیسے اگر ماں سامنے ہے یا تایا ہے، چچا، مطلب گھر کے جو بڑے بزرگ ہوتے تھے ان کے سامنے میاں بیوی اکٹھے بھی نہیں بیٹھتے تھے، مطلب علیحدہ علیحدہ سے بیٹھے ہوتے تھے۔ پھر ایک زمانہ آیا تھا جو بات کا زمانہ، پھر آپ سوچ لیں، مجھے ہنسی آ رہی تھی، میں یاد کر رہی تھی کیونکہ میں جب یہ حدیث لکھ رہی تھی کہ میرا خیال ہے I was in second year، تو ہماری کسی جاننے والوں کی شادی ہوئی، تو شادی کے بعد جب ہم ان کو ملنے کے لیے گئے تو وہ میاں بیوی جیسے آئے بات اور بات کر رہے تھے، تو انہوں نے ایک دوسرے کو جب وہ بلائے نا تو کہ ہنی یہ بات ایسے ہے، ہنی یہ بات ایسے ہے، وہ بےچارے تو ہنی ہنی کر رہے تھے، ہم شرمندہ خام کا بیٹھے بیٹھے، کیونکہ ابھی ہماری شادی نہیں ہوئی تھی، تو لگتا تھا او مائی گاڈ، یہ کیسے بلا رہے ہیں نا۔ اچھا، اس کے بعد تو اتنا مزے کی بات کہ آفٹر میرا خیال ہے کہ 5-6 سال کے بعد وہ کئی باہر چلے گئے تھے، جب وہ کپل واپس آیا تو کیونکہ جاننے والوں کے تھے تو ایک پارٹی میں ملے، تو وہاں پہ پھر اب ڈیفینیٹلی وہ مور ریلیکس ایک دوسرے کے ساتھ ہو چکے ہوئے تھے، تو کوئی بات ہو رہی تھی، اس میں بحث ہو گئی، اور جب بحث ہوئی نا تو اتنے مزے سے کہ مجھے ان کا سینٹنس یاد آتا ہے، ہنی منہ بند کرو، مطلب غصے سے بول رہے ہیں لیکن کہہ وہ ہنی رہے تھے، اور وہ بھی غصے سے آگے سے جواب دے رہی ہیں کہ آپ چپ کرے ہنی، آپ کو نہیں پتا یہ بات کیسے ہوتی ہے۔ مطلب وہ لگتا ہے کہ اچھا اب شادی ہو گئی ہے نا
تو اب ہمارا جو دل چاہے گا اس طرح سے ہم بلائیں گے، which is like cute maybe. یہ حدیث ذہن میں جب میں لکھ رہی تھی تو مجھے یہ ساری سینیریو یاد آ رہا تھا، وہ پکچر کی طرح وہ ٹائم سامنے آنا شروع ہو جاتا ہے کہ کیسے ٹائم بدلتا ہے.